أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آئے ہم قرآن مجید پارہ نمبر 2 سورة البقرہ آیت نمبر 185 کی مشق کرتے ہیں۔ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. شین زبر ہا شہرا پیشرو شہر را زبر را میم زبر ما رما ضاد زبر الف ضا رمضان نون زبر لام نال رمضان اللام زبر لا دال زیر یادی شہر رمضان الذی الف پیش نون انزا زر زی انزی لام زبر لا انزلا فا زیر یا فی حاضر لام ہل فی ہل قاب پیش را قر الف کھڑ زبر آ قرآن نون پیش نو قرآن ہا پیش ہو دال زبر لام دل ہدل لام زیر نون لن ہدل لن نون زبر الف ناسین زیر سی ہدل للناسی واو زبر وا با زبر یا بی و بی یا زر یی و بی نون کھڑ زبر نا و بینات آزر میم تم و بیناتم میم زر می نون زبر لام نل من الہا پیش ہدا کھڑ زودا ہدا واو زبر لام والفا پیش را فر والفرقا زبر الف قا والفرقان نون زرنی والفرقانی فا زبر فا میم زبر نون من فمن شین زبر شاہ حاضر ہی شہید دال زبر دا شہیدہ میم زیر نون من کا پیش کو من کو میم پیش شین مش من کو مش شین زبر ہا شہرا زبر را شہرا فا زبر لام فل یا زبر یا فل یا صاد پیش میم سم فل یسم ہا پیش ہو فل یسم واو زبر وا میم زبر نون من و من کاف زبر الف کا نون زبر نا کان میم زبر ما را زر یاری مریضات و زبر تن مریضن
अलिफ ज़बर वा औ आइन ज़बर आ औ आ लाम खड़ी ज़बर ला औ अला सीन ज़बर सा फा ज़बर फा सफ़र आ दो ज़ेरिन सफ़रिन फा ज़बर फा आइन ज़ेर दाल इद फ़इद दाल ज़बर दा फ़इद्दा ता पेश मीम तुम फ़इद्दतुम मीम ज़ेर नून मिन अलिफ ज़बर या ज़बर अलिफ या अय्या मीम दो ज़ेर मिन अय्या मिन अलिफ पेशु खा ज़बर खा उखरा ज़बर रा उखरा या पेश यूराजेर यारी यूरी दाल पेश लाम दुल यूरीदुल लाम खड़ी ज़बर ला यूरीदुल्लाह पेश हु यूरीदुल्लाहु बाज़ेर बी का पेश कु बिकु मीम पेश लाम मुल बिकु मुल या पेश सीन युसरा ज़बर रा युसरा वाव ज़बर वा लाम ज़बर अलिफ ला वला या पेश यूराजेर यारी वला यूरी दाल पेश दु वला यूरीदु बाज़ेर बी का पेश कु बिकु मीम पेश लाम मुल बिकु मुल आइन पेशिन उसरा ज़बर्रा उसरा वाव ज़बर वा लाम ज़ेली वाली ता पेश काफ तुक वाली तुक मीम ज़रमी वाली तुक मी लाम पेश लाम लोल वाली तुक मिलुल आइन ज़ेर दाल इद दाल ज़बरदा इद्दा ता ज़बरता इद्दता वाव ज़बर वा लाम ज़ेली वाली ता पेश तु वाली तु काफ ज़बर बा कब वाली तु कब बा ज़रबी वाली तु कब बी रा पेश लाम रोल वाली तुकब्बिरुल्लाह खड़ी ज़बर ला हा ज़बर हा वाली तुकब्बिरुल्लाह आइन ज़बर लाम खड़ी ज़बर ला अला मीम ज़बर अलिफ मा हा ज़बर हा मा हा दाल खड़ी ज़बर दा मा हदा का पेश मीम कुम मा हदा कुम वाव ज़बर वा लाम ज़बर ला वला आइन ज़बर लाम अल वला अल लाम ज़बर ला वला अल्ला का पेश मीम कुम वला अल्लकुम ता ज़बर शीन तश का पेशकु तशकुरा पेशवारू तशकुरून नून ज़बरना तशकुरूना शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल क़ुरआनु हुदल लिन्नासि व बय्यिनातिम मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान फमन शहिदा मिनकुम अश-शहर फलयसुम वमन कान मरीदन औ अला सफरिन फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उखर युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्रा वला युरीदु बिकुमुल उसरा वलितुकमिलुल इद्दता वलितुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम वलअल्लकुम तशकुरून। आइए हम इस आयत की तिलावत करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल क़ुरआनु हुदल लिन्नास व बय्यिनातिम मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान फमन शहिद मिनकुम अश-शहर फलयसुम वमन कान मरीदन औ अला सफरिन फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उखर युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्रा वला युरीदु बिकुमुल उसरा वलितुकमिलुल इद्दता वलितुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम वलअल्लकुम तशकुरून। शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल क़ुरआनु हुदल लिन्नास व बय्यिनातिम मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान
فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون। इंशाअल्लाह आने वाली वीडियो में हम अगला सबक पेश करेंगे।